का ऐसा एक खूबसूरत इन्होंने बर्ड फार्म बनाया और इसके अंदर पाकिस्तान के ऐसे ऐसे खूबसूरत परिंदे मौजूद हैं जो कि मुख्तलिफ जगहों से लोग इनके परिंदे देखने के लिए यहाँ पर आते हैं। ये शौक़ जो है ये इनको कैसे पैदा हुआ, कौन कौन से परिंदे इनके पास मौजूद हैं, लोग जो हैं वो ये खूबसूरत परिंदे देखने के लिए कहाँ कहाँ से आते हैं, ये जो है ये सिलसिला कब से जारी है, तमाम तर जो गुफ्तगू है नवाब नासिर सियाल साहब से हम जानते हैं। ऑनलाइन गुफ्तगू के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ दी गई बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप दोस्तों को मिलता रहे। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आबिद इकबाल, आप देखें ऑनलाइन गुफ्तगू। आज आपकी मुलाकात नवाब नासिर अब्बास सियाल साहब से करवाएंगे जो 8वीं क्लास में घर से जाते हैं जी कि मैं पेपर देने जा रहा हूं और रास्ते में इन्होंने कुछ ऐसे नायाब परिंदे देखे कि इनको ऐसा शौक़ पैदा हुआ। ये शौक़ फिर ऐसा जो है वो बढ़ता गया कि आज 3 एकड़ पे जो है मुश्तमिल आज इनका ऐसा एक खूबसूरत इन्होंने बर्ड फार्म बनाया और इसके अंदर पाकिस्तान के ऐसे ऐसे खूबसूरत परिंदे मौजूद हैं जो कि मुख्तलिफ जगहों से लोग इनके परिंदे देखने के लिए यहाँ पर आते हैं। ये शौक़ जो है ये इनको कैसे पैदा हुआ, कौन कौन से परिंदे इनके पास मौजूद हैं, लोग जो हैं वो ये खूबसूरत परिंदे देखने के लिए कहाँ कहाँ से आते हैं, ये जो है ये सिलसिला कब से जारी है, तमाम तर जो गुफ्तगू है नवाब नासिर सियाल साहब से हम जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर कैसे हैं? अल्लाह का करम जी, खैरियत। सबसे पहले तो वो वाक़या हमें बताएं कि जब आपको ये शौक़ पैदा हुआ। मैं जब 8वीं क्लास में पढ़ता था तो मेरा एक दोस्त था, मैं अपने पेपर देने गया तो रास्ते में मैंने परिंदे देखे उसके पास, तो उसके पास में बैठ गया, उनके परिंदों की नस्लों का नाम पूछा, मुझे उसमें शौक़ पैदा हो गया। मैंने उनसे कोई एक पेयर मतलब पीकॉक का लिया, मोरों का जोड़ा लिया और उसको मैंने घर पे लाके एक मकान बनाया, उसमें अंदर बंद किया और उसकी हिफाजत की, उससे बच्चे उनके बढ़ाए आगे और उस तरह फिर मुझे आगे शौक़ पैदा होता गया। तो जो मैंने नस्लें मुख्तलिफ शहरों में गया फिर उसमें शौक़ पैदा हो गया, मैं नस्लें इकट्ठी करनी शुरू कर दी। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ अल्लाह ताला की मदद से मैं आज तमाम दुनिया में मैं कहता हूँ कि मेरा एक बड़ा फार्म है और ख़ूबसूरत फार्म है, उसमें बेशुमार लातादाद मोर, पीकॉक यानी फिजेंट और उसमें पैरट तोते और उसमें पीकॉक, उसमें पैट्रिच तीतर और उसमें ऑल वर्ड्स में डिफरेंट बर्ड्स और एनिमल्स और पिजन इन माय फार्म्स। मेरे मतलब ऑल पाकिस्तान के परिंदे जो है मेरे फार्म में पाए गए हैं और खूबसूरत परिंदे हैं। उसमें कबूतरों की नस्लें बेशुमार हैं, मोरों की नस्लें बेशुमार हैं और फिजेंट की नस्लें बेशुमार हैं, तीतरों की नस्लें काफ़ी मुख्तलिफ़ किस्म के पाए गए हैं और तोतों की नस्लें जो हैं पैरट्स की वो भी मेरे फार्म में पाई गई हैं और आपको मैं दिखाता हूँ और उनके केज और उनका माहौल आप देखेंगे, इंशाल्लाह एंजॉय होंगे। अच्छा नवाब साहब ये बताएं कि आप गए तो पेपर देने के लिए गए थे, जब आप परिंदे घर लेकर आए थे वालिदैन का इस हवाले से क्या रिएक्शन था? नहीं, वो मेरा अपना शौक़ था। मेरे वालिद ने जब देखा तो उसने कहा भी ये क्यों लाए, मैं मुझे बहुत प्यारे लगे, मैं इनको रखना चाहता हूँ और ये मुझे खूबसूरत लगते हैं। उन्होंने कहा ठीक है और उसके बाद मेरी अपनी दिलचस्पी थी। मेरे वालिद का ज़िम्मेदारा है बाप दादे से, वो भैंसें और गायें का शौक़ रखते थे और ज़िम्मेदारे का, और मैं अपनी पूरी कास्ट में से एक ही शख्स था जो कि मैंने इनकी दिलचस्पी ली। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान में बल्कि आउट कंट्रियों में भी मेरा नाम है और परिंदे मेरे आउट कंट्रियों में भी जाते हैं और पाकिस्तान के अंदर भी मुख्तलिफ सूबों में परिंदे लोग लेके जाते हैं और एक मेरा नाम है पाकिस्तान के अंदर कि परिंदों के नाम से मैं मशहूर हूँ। वैसे तो आपने बताया कि पूरे पाकिस्तान नहीं बल्कि दूसरे मुल्कों के अंदर भी जो है वो आपको लोग जाते हैं। नवाब साहब ये बताएं कि ऐसा आपके पास कौन सा ऐसा नया परिंदा है जिससे आपका नाम बाहर निकला, लोग आपको जानने लगे? ये जो फिजेंट है ये और इंडोनेशिया के सबसे पहले मैं ग्रीन जावा मोर मंगवाए थे, वो इधर पंजाब के अंदर नहीं किसी के पास नहीं थे, उनकी नस्ल मैंने बढ़ाई। फिर दूसरे नंबर पे मैंने कैमियो मोर लिए, वो मियाँ मेहंदी अय्याज साहब ने इंग्लैंड से मंगवाए थे मिस्टर सरप्राइज से, उन्होंने बच्चे निकाले, उनसे मैंने बच्चे लिए। वो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा मेरे फार्म से कैमियो मोर फैला जो कि पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ शहरों और सूबों में कैमियो मोर पाया गया, वो सिर्फ मेरे फार्म से ही फैला है। मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि किसी के पास कैमियो मोर नहीं था और ग्रीन जावा जो मोर था वो सिर्फ ओनली पाकिस्तान के अंदर मेरे पास
یا کہ سردار علی یار رائے صاحب کے پاس تھا، اور کسی کے پاس گرین جاوا مور نہیں تھا، جو کہ وہ بھی میں پاکستان کے اندر پھیلایا اس کی نسل. آج اس کی سزائے موت انڈونیشیا میں رکھی گئی، جو کہ ادھر سے پرندہ ڈیک پکڑ کے لاتا ہے یا وہ راستے میں پکڑا ہے، سزائے موت ہے. وہ مسٹر سپرائٹ کی مہربانی تھی جو انگلینڈ کا تھا، انہوں نے انڈونیشیا سے لیے، انگلینڈ چلے گئے، انگلینڈ سے پاکستان میں سردار علی یار رائے صاحب نے منگوائے، ان سے میں نے لیے، وہ آگے ہم نے بڑھائے. نواب صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت آپ کے پاس کون سا ایسا نایاب پرندہ موجود ہے جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں کسی کے پاس نہیں ہوگا، یا اگر ہوگا بھی تو شاذ و نادر جو ہے وہ کسی کے پاس ہوگا؟ وہ سب سے نایاب تو میں اس ٹائم نہیں کہہ سکتا، کیونکہ ان کی نسل میں پاکستان میں پھیلا چکا ہوں. وہ سب سے نایاب جو ہے گرین جاوا انڈونیشیا کا تھا. اس کے علاوہ جو موروں میں سب سے کاسٹلی اور خوبصورت مور گرین جاوا مور ہے، جو کہ میرے فارم میں بھی پایا گیا اور پاکستان کے اندر میں نے پھیلا بھی دیا. نواب صاحب یہ بتائیں کہ اس فارم کو آپ کو بنائے ہوئے آج کتنا ٹائم تقریباً ہو چکا ہے؟ یہ تقریباً 1980 سے لے کر آج 2024 ہو گیا، یعنی یہ 44 سال اس کو میں نے سٹارٹ لیا ہے. فارم بنائے کو کم سے کم مجھے 36 سال ہو چکے ہیں. ماشاءاللہ 36 سال کا آپ کا تجربہ ہے. یہ بتائیں کہ چونکہ آپ کے پاس مختلف پرندے ہیں، ہر پرندے کی ایک الگ جو ہے وہ کیٹاگری ہوگی، اس کی بیماری الگ ہوگی، اس کی دیکھ بھال الگ ہوگی، اس کو کیسے آپ مینج کر لیتے ہیں؟ اس طرح کہ پہلے تو میں ڈاکٹر بلاتا رہا، کوئی 8-10 سال تو ڈاکٹر سے ہیلپ لی میں نے. اس کے بعد تمام میڈیسن ان پرندوں کا مجھے خود پتہ چل گیا کہ کس طرح بیماری آتی ہے اور اس کو کیسے ہم نے ٹھیک کرنا ہے اور کیا اس کو میڈیسن دینی ہے. آج الحمدللہ سب پرندوں کی میڈیسن میں خود کرتا ہوں. نواب صاحب یہ بتائیں کہ ظاہر سی بات ہے کہ موسم کی تبدیلی ہوتی ہے، سردی آتی ہے تو گرمی بھی آتی ہے، درمیانہ موسم بھی آ جاتا ہے، پھر اس کی مینیجنگ جو ہے وہ کیسے کرنا پڑتی ہے؟ سردی کو ان کو ہم شاپر لگا دیتے ہیں، کیونکہ پنجاب کے اندر سردی پڑتی ہے تو زیادہ ہے اور گرمی پڑتی ہے وہ بھی زیادہ ہے. اور جب گرمی آتی ہے تو اس وقت اس کو میں سبز نیٹ لگا دیتا ہوں تاکہ اس کو گرمی زیادہ نہ لگے. نواب صاحب اس وقت بہت سارے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ایسے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں جن کے پاس جو ہے وہ انکم موجود ہے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ اس کو ہم لگائیں کیسے. یہ بتائیں کہ جو لوگ فارمنگ کا جو کام ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، کس پرندے سے جو ہے وہ سٹارٹ کریں جس سے ان کو نقصان بھی نہیں ہوگا اور وقت کے ساتھ ساتھ ان کو فائدہ بھی ہوتا جائے گا؟ اس طرح ہے کہ مور کو ہر آدمی لائک کرتا ہے. پہلے وہ سٹارٹ کرے کہ چھوٹے بچے لے لے، 1 درجن لے لے، آدھی درجن لے لے، یا 2-4 بچے لے لے، ان کو بڑھا لے، چھوٹا سا ایک کیج بنائے، ان میں رکھ کے ان کو پالے، ان کو بڑھا لے. اس سے پھر آگے اس کا تجربہ کچھ ہو جائے گا، اس کو پتہ بھی چلے گا کہ یہ ان کو میں ٹائم دے سکتا ہوں کہ نہیں. اگر نہیں دے سکتا تو اس کو بعد میں وہ ختم کر سکتے ہیں، اس کی اماؤنٹ بھی کم خرچ ہوگی. اور اگر اس کی دلچسپی بڑھ جائے تو وہ اس سے آگے کیج بناتا جائے اور نسل جو فارم میں دیکھ کے اس کو لائک کرتا جائے، آگے اس کو رکھنا شروع کر دے اور اس کی جو ہے پرورش کرنا اس کا ذمہ داری ہے. تو سر لاسٹ پہ کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ جس طرح کہ آپ کا بھی فارم ہے، لوگ دیکھ رہے ہوں گے آپ کے فارم جیسے لوگ جو آپ کو لائک کرتے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہوں گے، ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ بس میرا پیغام یہ ہے کہ پرندے جو ہیں یہ پہلے لوگ لاہور میں جاتے تھے اور بہت زیادہ خرچ کرتے، وہاں چڑیا گھر میں چند ایک پرندے ہوتے تھے، کیونکہ گورنمنٹ جو ہے وہ اتنا افورڈ نہیں کرتی. محکمہ وائلڈ لائف کو بھی انہوں نے تنخواہیں دینی ہوتی ہیں، اس لیے انہوں نے کوئی چند 8-10 کیج بنائے ہوتے ہیں، وہ 8-10 قسم کی نسلیں رکھی ہوتی تھی. لیکن یہاں پورے پنجاب کے لوگ جو ہیں وہ لاہور میں جا کے دیکھتے تھے اور بڑی ان کو مشکل ہوتی تھی. میاں علی سے لاہور آتا ہے تو وہ رات ہو جاتی تھی، رات وہاں ان کو سٹے کرنا پڑتا تھا، اگلے دن نیکسٹ وہ دیکھتے تھے. تو ان کے پھر شوق بھی پورا نہیں ہوتا تھا. 8-10 نسلیں ہوتی تھی، خرچہ زیادہ کرتے تھے، ٹائم بھی لیتے تھے، آگے ان کو مطلب مزہ نہیں آتا تھا. اس لیے آج پاکستان کے اندر مختلف شہروں میں ان کے فارم بن چکے ہیں، بڑے لوگ آسانی سے دیکھتے ہیں. میرا مشورہ ہے کہ ان پرندوں کو بڑھائیں، لوگ دیکھتے ہیں، انجوائے ہوتے ہیں. اور فری جو ٹائم ہوتا ہے لوگوں کے پاس، وہ چھٹی کے دن خاص کر ملازمین، چاہے وہ مرد ہے عورت ہے، ان کے بچے ہیں، وہ ان فارموں پہ آتے ہیں، دیکھتے ہیں تو ویری انجوائے ہوتے ہیں. تو میرا مشورہ ہے کہ وہ گھروں پہ یہ تھوڑے سے پرندے رکھیں جو ان کے بچے فارغ ٹائم میں آوارہ گھومتے ہیں، وہ ان کے پرندوں کی خدمت کریں اور ان کی نسلوں کو بڑھائیں اور لوگ دیکھیں گے بھی اور ان کا گھر بھی سجا رہے گا. بہت شکریہ. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے جی نواب ناصر عباس سیال صاحب، جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے، کیسے جو ہے وہ انہوں نے یہ اپنا کام شروع کیا. آج یہ پاکستان کا نمبر 1 جو فارم ہے وہ انہوں نے بنایا ہے. اگر اس کے ایڈریس کی بات کی جائے تو دوستو یہ 3516L جو ہے یہ تحصیل میاں چنو ضلع خانیوال کا یہ فارم ہے
और इन्होंने जब स्टार्ट किया था एक शौक़ था और शौक़ से बढ़ता बढ़ता जो है ये आज पाकिस्तान का नंबर 1 फार्म जो है वो आज इन्होंने बनाया हुआ है। बाकी जिन लोगों ने रखे हुए हैं उनके लिए भी इन्होंने पैगाम दिया है कैसे इसकी मैनेजिंग जो है वो करनी पड़ती है, मुकम्मल जो है वो मालूमात इनसे ली है। इंशाल्लाह एक नई स्टोरी के साथ दोबारा हाजिर होंगे। दोस्त अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।